अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत अहम फैसला आया और इस बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और ये जो फैसला था इसमें अगर मैं आप लोगों को बताऊंगा, पहले से उम्मीद थी कि ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का जो फैसला सुप्रीम कोर्ट देगी वो ऑपोजिशन के खिलाफ ही आएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो आज की खबर थी वो यही थी कि सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का फैसला था उसको मुअत्तल कर दिया। दूसरी अहम खबर कि आज जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इमरान खान से मिलने गई, क्योंकि इमरान खान साहब ने कुछ सीनियर पार्टी क़यादत को बुलाया हुआ था। क्योंकि आजकल बड़ी खबरें चल रही हैं कि पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है और काफ़ी नाराज अरकान है, तो इस तरह की काफ़ी जो है कियास सुनाई चाहिए। तो खान साहब ने आज जो है अपनी पार्टी की सीनियर क़यादत को बुलाया था, तो इस हवाले से मैं आप लोगों को बताऊंगा। और तीसरी सबसे बड़ी अहम खबर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत मिल गई इस्लामाबाद में, लेकिन उस बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इमरान खान की क्या हदायत है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट में आज जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के हवाले से आज केस की समाअत हुई और सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया। यानी कि जो साबिक चीफ जस्टिस थे, जो इस टाइम सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए, मलिक शहजाद साहब, उन्होंने फैसला दिया था कि जो हाजिर सर्विस जजेस हैं वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के जज होंगे। उनकी सबसे बड़ी जो वजह थी वो ये थी कि वो जो हाजिर सर्विस जजेस होते हैं वो आजादाना फैसले कर सकेंगे। लेकिन आज जो है सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को मुअत्तल किया लाहौर हाई कोर्ट के। इसके अंदर मैं सबसे इंपॉर्टेंट बात दूं कि 5 रुकनी ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस का बेंच था। इसमें जस्टिस जमाल मंदूखेल साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने कहा कि अगर मैं लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस होता तो जो मलिक शहजाद साहब ने ऑर्डर दिया था मैं उसी को बैक करता। यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी साबिक जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे उनके फैसले को कहते हैं कि वो बिल्कुल सही फैसला था। लेकिन आज जो है सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को मुअत्तल कर दिया। अब होगा क्या कि हुकूमत जो है रिटायर्ड जजेस जो है उनको इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का जज मुकर्रर करेगी। अब देखें एक सबसे बड़ी इसमें अहम बात क्या, देखें हुकूमत जब इन जजेस को, जो रिटायर्ड जजेस हैं, उनको इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में लाएगी तो आपको क्या लगता है कि वो आज़ादाना फैसले कर सकेंगे? क्योंकि जब हुकूमत उनको लाएगी तो वो हुकूमत की कैसे तहकीकात कर सकेगी, कैसे वो हुकूमत के लोगों की तहकीकात भी करेगी, उनके फॉर्म्स की प्रॉपर तहकीकात करेगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा मुतालबा यही था कि आज़ादाना इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बने। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हाजिर सर्विस जजेस जब वो इसके जज बनेंगे तो ये आज़ादाना फैसले दे सकेंगे। रिटायर्ड जजेस कभी भी आज़ादाना फैसले नहीं दे सकेंगे। लेकिन आज जो सुप्रीम कोर्ट ने इस लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल कर दिया और अब जो है जो अभी इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स है वो सारे गैर फाल हो चुके हैं और अभी जो है दोबारा इलेक्शन कमीशन नए ट्रिब्यूनल्स बनाएगी और उसके अंदर जो है रिटायर्ड जजेस को लगाया जाएगा। लेकिन अब जो है ये ऐसा लग रहा है कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले लोगों के लिए जो है, खास तौर पर फॉर्म 47 वालों के लिए तो एक अच्छी खबर है, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉर्म 45 के ऊपर जीते हुए लोगों के लिए ये बुरी खबर है। और अब ऐसा लगता है कि शायद उनको इस इलेक्शन ट्रिब्यूनल से कोई उम्मीद नहीं है। दूसरी अहम खबर मैं आप लोगों को बता दूं कि आज जो है इमरान खान साहब ने अपनी सीनियर पार्टी की क़यादत के लोगों को बुलाया था। उसकी सबसे बड़ी वजह थी क्योंकि खान साहब तक भी ये बातें गई हैं कि सहाफ़ियों ने भी उनसे पूछा जब ये 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई डेला जेल में कि सुना है कि आपकी पार्टी के अंदर कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है और काफ़ी नाराज़ अरकान भी हैं जो इस टाइम एक दूसरे से नाराज़ हैं। तो खान साहब ने कहा ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन खान साहब ने फिर भी आज अपनी सीनियर पार्टी की क़यादत को बुलाया था, जिसमें उमर अयूब साहब थे, शानदाना गुलजार थी, शहरियार रफीदी साहब थे, शिबली फराज थे, रऊफ हसन थे। और एक बात मैं आप लोगों को बताऊं कि ये उमर अयूब साहब का जो इस्तीफा है इसके ऊपर खुसूसी तौर पर इमरान खान साहब ने बात करनी। तो इमरान खान साहब ने पहले ही बात कर दी है कि उमर अयूब जो है वो पार्टी के सीनियर रहनुमा है और उनकी जो पार्टी के लिए कुर्बानी उसको कभी भी नहीं भूला जा सकेगा। तो इस बिहाफ के ऊपर इन सब ने आज खान साहब से मुलाकात करनी। और फिर ये सारे लोग जब इमरान खान साहब से मिलने डेला जेल के तो उनको मिलने नहीं दिया गया। तकरीबन 4 घंटे वो जेल के बाहर इंतजार करते रहे। तो अब जो है जब ये इनको नहीं मिलने दिया गया, तब ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए तो ये सब लोग, ये जितने लोग थे, रऊफ हसन, शिबली फराज, उसके बाद उमर अयूब साहब, ये सारे लोग खड़े हुए और उन्होंने एक यकजहती का पैगाम दिया। उन्होंने कहा कि कोई ग्रुपिंग नहीं है, कोई नाराज नहीं है, हर पार्टी के अंदर डिस्कशन होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई किसी से नाराज है। तो आज जो है सबसे इंपॉर्टेंट, जो काफी ज्यादा लोग ये बात कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ग्रुपिंग है,
تو اس کو آج کیٹیگوریکلی آج عمر ایوب صاحب نے بڑا کیٹیگوریکلی یہ بات کی کہ کسی کا بھی کسی سے کوئی اختلاف نہیں ہے, سب متحد ہے, اور سب کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے عمران خان صاحب کی رہائی. تو آج لیکن شہریار افریدی صاحب کو تھوڑا سا دکھ ہوا, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ کافی دیر سے مجھے خان صاحب سے ملاقات کرنے نہیں دی جا رہی, اور میں پہلے بھی کوشش کر رہا تھا لیکن مجھے ملاقات کرنے نہیں دی جا رہی, اور آج جب وہ آئے تو آج بھی ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی. لیکن خان صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کا کیا ایک ہی میسج ہوتا ہے کہ ہم نے ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہے, اور اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گا کہ لاسٹ ٹائم جب ان کی صحافیوں سے بات ہوئی تھی تو ایک امپورٹنٹ بات جو تھی وہ میں آپ کو بتانا بھول گیا تھا. تیسری امپورٹنٹ خبر میں آپ کو سب سے پہلے بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ترنول میں اسلام آباد میں جلسے کی اجازت مل گئی, NOC مل گیا, اور ملا بڑی مشکلوں سے, عدالت کے ذریعے ملا. اب جو ہے 6 جولائی کو پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد ترنول کے اندر جو ہے وہ جلسہ کرنے جا رہی ہے, اور اس کے اندر جو ہے محمود خان اچکزئی اور سنا جا رہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آئیں گے, اختر مینگل صاحب بھی آئیں گے. تو اب یہ جو ایک بڑا پاور شو ہوگا, اور یہ جو ہے پاکستان کی جو سیاست ہے اس کے اندر یہ جو اپوزیشن اب کر رہے ہیں, تو یہ ایک پراپر آپ دیکھیں گے پاکستان سیاست میں ایک اپوزیشن تگڑا الائنس بننے جا رہا ہے جو اس حکومت کو ٹف ٹائم دے گا. لیکن اب اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, کیونکہ اسد کیسر صاحب جو ہے وہ مولانا صاحب کے ساتھ رابطے میں ہیں, لیکن ابھی جو ہے دونوں کے روابط تو ہیں, لیکن کچھ چیزوں کے اوپر ابھی ڈسکشن ہونا باقی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ مولانا صاحب اس جلسے کے اندر آتے ہیں کہ نہیں آتے. لیکن مولانا صاحب نے یہ بات کی کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اپوزیشن میں ہیں اور ہم اس حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے. تو اب جو ہے پاکستان تحریک انصاف 6 جولائی کو اسلام آباد کے اندر جلسہ کرنے جا رہی ہے, اور اس کے اندر خاص طور پر علی مین گنڈا پور صاحب بھی ہوں گے. اور خان صاحب نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ آپ نے حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے, حکومت کو یہ جو انہوں نے ہمارے سیٹیں جو ہے ہم سے لی ہیں اور فارم 47 کے اوپر انہوں نے جو گورنمنٹ بنائی ہے, آپ نے اس کے خلاف جو ہے ایگریسو قسم کا احتجاج کرنا ہے, لوگوں کو آپ نے موٹیویٹ کرنا ہے. اور سب سے, کیونکہ دیکھیں خان صاحب کی ایک سب سے اچھی چیز کیا تھی, وہ انگیج رہتے تھے لوگوں کے ساتھ, اور عوام کو بھی وہ انگیج رکھتے تھے, اور اسی وجہ سے لوگ جو ہے انہوں نے, یوتھ نے اسپیشلی جو ہے خان صاحب کو اس طرح پکڑ کے رکھا ہے سٹل ابھی بھی. تو انہوں نے اپنی پارٹی قیادت کو بھی یہی بات کی ہے کہ آپ لوگوں نے بھرپور قسم کا جلسہ کرنا ہے, اور عوام کو میرا ایک پیغام ضرور دینا ہے کہ عمران خان اس اڈیالہ جیل کے اندر بند ضرور ہے, لیکن عمران خان کسی صورت آپ لوگ یہ نہیں سنیں گے کہ عمران خان ڈیل کر کے آپ لوگوں کو چھوڑ کر باہر چلا گیا. سب سے امپورٹنٹ بات میں ایک اور آپ لوگوں کو بتا دوں کہ حکومت کا صرف اس ٹائم جو ایک مین فوکس ہے وہ ہے کہ IMF کا یہ جو بجٹ ہے اور IMF کو خوش کرنے کا. اتنے ٹیکس لگے, آپ بلیو کریں ایک عام آدمی کی زندگی پاکستان میں گزارنا اتنی مشکل ہو گئی ہے کہ کوئی بندہ سوچ نہیں سکتا. اتنے بل آ رہے ہیں کہ کھانے کے لیے لالے پڑ گئے ہیں. مجھے صرف اس بات کا دکھ ہے کہ دیکھیں عمران خان سے 100 اختلاف تھے, لیکن عمران خان جیسا بھی تھا لیکن اس نے اس غریب عوام کے لیے بہت کچھ کیا. کرونا اسپیشلی کرونا میں اگر آپ دیکھیں تو اس نے, اور اس کی تعریف یونائٹڈ نیشنز نے بھی کی کہ اس نے کرونا جیسے مشکل حالات میں پاکستان کی اکانومی کو سٹیبل رکھا. تو آج اس مہنگائی کے دور میں اب کافی زیادہ لوگ اس چیز کو کہتے ہیں کہ عمران خان پھر بھی بہت بہتر تھا, کیونکہ اس نے اس ملک کو بچا کے تو رکھا ہوا تھا نا. اتنی مہنگائی تو نہیں تھی نا جتنی آپ صبح اٹھے پتہ چلتا ہے پیٹرول مہنگا, صبح اٹھے تو بجلی مہنگی, راتوں رات سب کچھ بدل جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا. اور حکومت سے صرف ایک درخواست ہے کہ اگر یہی انہوں نے اس طرح مہنگائی کرتے رہے تو ایک عام آدمی کے لیے اس پاکستان میں رہنا بہت مشکل ہو جائے گا. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.